दुनिया की कोई ऐसी रियासत है जो ये कहे कि मेरे बच्चे कहाँ गए मुझे नहीं पता। पैटर्न है जिस तरीके से गायब करने के बाद लोगों के घर वालों को धमकियां दी जा रही हैं। काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट जो है वो सियासी कारकुनों के खिलाफ लगा हुआ है। एक घर के 4 मर्द हैं, चारों को उठाया गया। अगर किसी ने कोई जुर्म किया हुआ है उसके खिलाफ जरूर पर्चा करें, उसको अदालत में 24 घंटे के अंदर पेश करें। आज उनके हवाले से बड़ी मीनिंगफुल और लंबी हियरिंग हुई है। उसके एक पोर्शन में अटॉर्नी जनरल को हिदायत जारी की गई और दूसरी पोर्शन में पार्शली मेरे आर्ग्यूमेंट्स को जस्टिस गुल साहब ने सुने। उसके 3 हिस्से हैं उस अगवा के। एक ये है कि आज उसको 72 दिन हो गए दोनों भाइयों के अगवा हुए, और दूसरा उसका हिस्सा जो मैंने बहुत ज़ोर देकर कहा वो ये है कि मुझे अटॉर्नी जनरल साहब या दूसरा कोई लॉ ऑफिसर ये बताए, या कोई ऑफिसर जो खड़े हैं वो ये बताएं कि दुनिया की कोई ऐसी रियासत है जो ये कहे कि मेरे बच्चे कहाँ गए मुझे नहीं पता। और फिर उसका जो दूसरा हिस्सा था उसमें मैंने ये भी कहा कि एक पैटर्न, वही लंबी आज तकरीबन 1.5 घंटे की मैंने आर्ग्यूमेंट्स किए हैं, जो पैटर्न है जिस तरीके से लोगों को उठाया जा रहा है, पैटर्न है जिस तरीके से गायब किया जा रहा है, पैटर्न है जिस तरीके से गायब करने के बाद लोगों के घर वालों को धमकियां दी जा रही हैं, या मुतल्लिका अफराद जो पॉलिटिक्स में हैं और बैरून मुल्क हैं या किसी तरह से काबू नहीं आ रहे, जो भी अगवाकार हैं उनके, तो इनको ये पैटर्न ये बताता है कि ये किसी अकेले थाने का काम नहीं हो सकता। लेकिन पुलिस डेफिनेटली इन्वॉल्व होती है इसमें, इसलिए कि जो बेसिक इन्फॉर्मेशन है वो पुलिस, और बड़ी बदकिस्मती की बात जो हमारी रिसर्च से सामने आई है, आज अदालत ने उस पर तशवीश का भी इजहार किया है, वो ये है कि काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट जो है वो सियासी कारकुनों के खिलाफ लगा हुआ है। और जो असली दहशत गर्दी हो रही है जिसमें हमारे बच्चे शहीद हो रहे हैं, जिसमें हमारे शहरी वो शहीद हो रहे हैं, हमारे नुकसानात हो रहे हैं, पाकिस्तान आलमी तौर पे उसका चेहरा दागदार हो रहा है कि ये हमारे सर्जेंस हो गई है, जो इंसर्जेंसी है उसकी तरफ कोई तवज्जो नहीं है। ये सारे जितने भी CTD वाले हैं वो उनकी पक्की, जो अगर कोई प्रमोशन चाहता है या अच्छी पोस्टिंग चाहता है तो कितने डाले वो भर सकता है और कितने भरवा सकता है, ये ग्राउंड बन गई। फिर जज साहब ने मुझे कहा कि मैं उनकी मुआवनत करूं 3 बातों के ऊपर। एक तो ये है कि शरई तौर पे क्या जराइम बनते हैं, किसी को अगवा करना और उसके घर वालों को उसकी जगह सज़ा देना। उस पर मैंने कहा मैं तैयार हूँ। उन्होंने कहा जुमरात को इस पे मौजू पे आपको सुनेंगे। दूसरा जो मौजू था, उन्होंने कहा कि अगर किसी आदमी को अगवा किया जाता है और उसको घर से उठाया जाता है, क्या जुर्म बनता है, उसको लेके कोई चला गया, क्या जुर्म बनता है, ले जाके उसको बंद कर दिया, क्या जुर्म बनता है। ये सीरीज़ और इसके साथ जो ऑफेंसेस बनते हैं, जो जराइम बनते हैं ताज़ीरात पाकिस्तान के, वो उन्होंने कहा कि मैं उनको बताऊं, मैं मुआवनत इसके ऊपर जुमरात के दिन करूँगा। फिर जो 3 चीज़ें निकली वो बड़ी एक एतबार से बहुत ख़तरनाक भी हैं और धमाका खेज चीज़ें भी थी। पहला ये था कि जो नंबर है जो दिया था मिशवानी ने कि इस नंबर से मुझे धमकियां दी गई हैं, उस नंबर के बारे में वो ये कहते हैं कि ये तो हमें पता लग गया कि नंबर किसका है, लेकिन ये नहीं पता लगा। वो कहते हैं कि ये डिलीट हो गया, नंबर का सारा डाटा डिलीट, नंबर का सारा। मैंने कहा मैं ऑर्डिनरी यूज़र हूँ, मुझे पता है कोड होता है 0300 लगा लें, पिन कोड होता है, पक कोड होता है, सिक्योरिटी के कोड होते हैं, और फिर जो क्लाउड है और मुख्तलिफ जगह हैं वहाँ पर सारा डाटा महफूज होता है। ये कहना रियासत क्या ये कह सकती है कि मुझे पता नहीं लगा कि ये सारी मालूमात किधर चली गई। और दूसरी जो ख़तरनाक बात थी वो ये थी कि लोगों को जो धमकियाँ उठाए जाने के बाद अहले खाना को दी जा रही हैं, और मैंने कहा कि इनको आज 72 दिन हो गए और 72 करबला से भी सिनोनिमस नंबर है। तो इस पर जज साहब ने कहा कि तो मेरे तो अंदर ही वो कैफियत जो 72 वाली है वो पैदा हुई है, और मैं तो रात को सो ही नहीं सकता, और मेरे लिए तो ये बायस बख्शिश नहीं होगा अगर मैं ये बरामद ना करवा सकूँ। उन्होंने बहुत आला दर्जे के जो जुडिशल और इंसानी अहकामात और जज्बात थे उनका इजहार किया। तो आई एम होपफुल कि हुकूमत और जो भी कोई अगवाकार है वो होश के नाखून लेगा, क्योंकि एक ग्लोबल इसकी डायमेंशन भी है, इसलिए कि एक घर के 4 मर्द हैं, चारों को उठाया गया, और एक मर्द को 2 दफ़ा उठाया गया। एक दफ़ा 72 दिन, वो 144 दिन दूसरी दफ़ा उसका वालिद उठाया गया, उसके दूसरे दोनों भाई वो भी उठा लिए गए। और जुर्म क्या है कि वो एक पॉलिटिकल थॉट रखता है या पॉलिटिकल एफिलिएशन रखता है। दूसरे लॉ ऑफिसर्स थे, अटॉर्नी जनरल साहब का ये मौक़िफ़ था
کہ جو وزیر اعظم ہیں وہ کچھ ایسے کاموں میں مشغول رہے پچھلے 2 دن اور مجھے وقت نہیں دے سکے جو کام بتائے نہیں جا سکتے. یہ بھی پنجابی 2 مطلب نکلنے کے، لیکن میں کوئی بھی مطلب نہیں کرتا اس سے. وہ نہ بتائیں وہ کن کاموں میں مشغول ہیں. لیکن سب سے امپورٹنٹ کام یہ ہے کہ جب وہ اچھل کے کہہ رہے ہوتے ہیں کہ جو شریعت کو نہیں مانتا ہم اسے پاکستانی نہیں مانتے. شہباز شریف جو پاکستانیوں کو نہیں مانتا، پاکستانیوں کی زندگیوں کو نہیں مانتا، ان کی آزادیوں کو نہیں مانتا، اس کا آئین اس کو اور شریعت اس کو کیا مانتی ہے، یہ بھی پڑھ لینا. نہیں پڑھنا تو آ جانا، میں جمعرات کے دن بتاؤں گا عدالت میں. اس وقت یہ انتہائی افسوسناک بات ہے کہ جو اغوا ہو رہے ہیں لوگ، ان کے اوپر کوئی توجہ نہیں ہے اور یہ ایک روٹین بنتی جا رہی ہے. اور ہم ریاست اسی کو تسلیم کرتے ہیں، وہ ادارے جن کا ذکر آئین کی آرٹیکل نمبر 7 میں ہے، وہ ادارے ریاست ہیں. باقی سارے کے سارے ماتحت ادارے ہیں. کوئی چھوٹا ہو کوئی بڑا ہو، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. وابڈا پاکستان کا سب سے بڑا ادارہ، اس کا اپنا ایک چیف بھی ہے. اس کے باوجود وہ ماتحت ادارہ ہی کہلائے گا، وہ کوئی اس سے عرفہ نہیں ہو جائے گا کانسٹیٹیوشن سے. اس کے اوپر بھی میں نے تیاری کی ہوئی ہے. اب پوری معاونت کریں گے. ہم چاہتے ہیں کہ راستہ بند کیا جائے، مستقل طور پہ روکا جائے، کوئی اغوا نہ ہو. اگر کسی نے کوئی جرم کیا ہوا ہے اس کے خلاف ضرور پرچہ کریں، اس کو عدالت میں 24 گھنٹے کے اندر پیش کریں، وہ اپنا دفاع کرے گا. اور اس نظام کے جو موجودہ نظام میں بنایا ہوا کوئی پرچہ ایسا نہیں ہوگا جس میں کوئی بندہ سزا ہوگی. کینگرو کورٹ سزا دے سکتی ہے، فیئر ٹرائل والا جج کوئی نہیں سزا دے سکتا. اور آخری بات جو میں کہنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ انہوں نے بین الاقوامی مذاق پاکستان کا بنا دیا ہے. اور جو معیشت ہے وہ کہاں جا کے گری ہے جب سے یہ فائر وال لگائی ہے انہوں نے. 12 لاکھ کے قریب لوگوں کا اندازہ یہ ہے کہ نوجوان پہلے جو فری لانسنگ کرتے تھے وہ بے روزگار ہو گئے. اور جو ایک فیکٹ، یہ تو میرے پاس فگرز رپورٹڈ ہیں، میرے اپنے نہیں ہیں، لیکن ایک اور رپورٹڈ فگرز میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. وہ جو غرفہ دبئی اس کو کہتے ہیں، دبئی چیمبرز آف کامرس، وہ ایک ماں ہے سارے کاروبار کی. اس نے یہ رپورٹ دی ہے کہ پچھلے 6 مہینے کے اندر 3900 سے زیادہ پاکستانی کمپنیوں اور فرمز انہوں نے ممبرشپ حاصل کی ہے دبئی چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کی. آپ مجھے ڈھونڈ کے نہیں بتا سکتے پاکستان کا کوئی چیمبر آف کامرس، بات سارے ملا کے بھی ان کو 3900 سے زیادہ ممبرز نئے ان کے بنے ہوئے. کوشچن ڈزنٹ ارائز. اس کا مطلب یہ ہے کہ لوگوں کو پاکستان سے نا امید کیا جا رہا ہے، یوتھ کو پاکستان سے متنفر کیا جا رہا ہے. یوتھ کو ولن سمجھتے ہیں اپنا. بھائی اپنے بڑھاپے پہ رحم کرو، جب ریٹائر ہو گئے تمہیں یوتھ کی ضرورت پڑنی ہے، تمہارے گھر کی یوتھ کی ضرورت. وہ یوتھ جس کی بچیاں وہ گھر کا خرچ چلا رہی تھی، وہ گھر کے اندر سے باہر نہیں نکلتی تھی. اللہ تعالیٰ نے ان کے جو اپنا کسی کا اگر کوئی پردے کا تصور تھا، کسی کا پرائیویسی کا تصور تھا، کسی کا اگر اکیلے بیٹھ کے کام کرنے کا تصور تھا، تو ٹیکنالوجی کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ نے وہ تصور سارا ان کا وہ اللہ کے دیے ہوئے حقوق میں بھی یہ مداخلت کر رہے ہیں اور کانسٹیٹیوشن کے دیے ہوئے حقوق میں بھی یہ مداخلت کر رہے ہیں. یہ ہو نہیں سکتا کہ اتنا لمبا عرصہ یہ مداخلت جاری رہ سکے، اس کا اینڈ آنے والا ہے. اور میں نے عدالت میں یہ بھی کہا ہے، میں نے کہا جج صاحب کہ 2 راستے ہیں لوگوں کو فتح کرنے کے. ایک دل کے ذریعے جاتا ہے، دوسرا بندوق والا ہے. بندوق سے نہ کوئی پہلے فتح ہوا، نہ اب کسی نے فتح ہونا ہے. اس لیے یہ زور نہ لگایا جائے عمران خان کو ملٹری ٹرائل کورٹس میں لے جا کے کسی کو ڈرا لیں گے یا کسی کو دھمکا لیں گے یا توڑ دیں گے عمران خان کو. وہ نہیں ٹوٹے گا، نہ اس کے لوگ ٹوٹیں گے، نہ یہ قوم ٹوٹے گی. ٹوٹے گا وہ جو اس قوم کو توڑنے کی کوشش کرے گا. اچھا بابا